अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू टुनाइट विद नजम सेठी। मैं हूं मुनीब फारूक और मेरे साथ मौजूद हैं नजम सेठी साहब। नाज़रीन, निज़ाम की तब्दीली, हुकूमत की तब्दीली, ये एक ऐसा मौजू है जिस पे आजकल बहुत बहस हो रही है। अब से तकरीबन 2 हफ्ते कबल हम इसी प्रोग्राम के अंदर एक डिस्कशन कर रहे थे जिसमें कि एक रिपल्स उस वक्त क्रिएट हो गए, एक बहुत बड़ी, जिसे कहते हैं, सेठी साहब ने एक ऐसा स्पिनर फेंका, एक ऐसी बात कही जिसके नतीजे में एक सवाल ये पैदा हुआ कि जनाब कैसे निज़ाम की तब्दीली हो सकती है। तो एक ऑप्शन उस वक्त जो हमने एक्सप्लोर की और जिसके बाद सेठी साहब ने उसके ऊपर काफ़ी डिटेल्ड एनालिसिस भी दिया, वो ये थी कि सुप्रीम कोर्ट अपने हुक्म, जो उसके अहकामात हैं, जो उसके ऑर्डर्स हैं, जो डिसीजंस हैं, उनके ऊपर अमल दरामद करने के लिए फ़ौज की हेल्प मांगे और आर्टिकल 190 के तहत ये मुमकिन भी है, जिसके नतीजे में एवेंचुअली हुकूमत जो है वो तब्दील हो सकती है, हुकूमत गिर सकती है। और उस वक्त सेठी साहब ने कहा था ऐसा कुछ करने के लिए इस दफ़ा ये कहा गया जाएगा, अगर ऐसा होता है, कि जी इस दफ़ा फ़ौज को बुलाया गया है आइन की हिफाजत करने के लिए। लेकिन उसमें भी सेठी साहब ने एक बात जो कही वो बड़ी अहम थी, वो ये कि इस तरह के किसी इक़दाम को भी, इस तरह के किसी एक्ट को भी नवाज शरीफ साहब कंडेम करेंगे और इसके रास्ते में खड़े होंगे। उसके बाद पिछले हफ्ते हमने एक डिटेल्ड प्रोग्राम किया जिसके अंदर पहली दफ़ा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के अंदर और शायद प्रिंट मीडिया के अंदर भी हमने पहली दफ़ा एक स्टैटिस्टिकल एनालिसिस दिया अपने व्यूअर्स को, जिसमें ये बताया कि अगर प्राइम मिनिस्टर जनाब यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के ख़िलाफ़ कोई अदम एतमाद का वोट लाने के लिए कोई एक रेजोल्यूशन लाई जाती है तो वो किस तरह से आएगी और कितने वोट दरकार होंगे उसे टेबल करने के लिए। पास होने के लिए तो यकीनी तौर पर एक बहुत बड़ी नंबर रिक्वायर्ड है, टेबल करने के लिए 68 अरकान दरकार थे और उसको पास कराने के लिए उस वक्त भी सेठी साहब ने कहा कि नवाज शरीफ की मदद के बगैर ये मुमकिन नहीं होगा। उसके बाद सेठी साहब बहुत सी आगे जिसे कहते हैं ना डेवलपमेंट्स होंगी। उसके फ़ौरन बाद नवाज शरीफ साहब का बयान आ गया और उसके बाद गिलानी साहब ने वो भी काफ़ी घनघरत के साथ उन्होंने भी बात की। फिर नवाज शरीफ साहब ने आज ही दुनिया न्यूज़ के एक प्रोग्राम में उससे जावेद साहब के साथ फिर बहुत सी बातें कही। तो मेरे ख्याल में ये थोड़ा सा डेवलपमेंट्स इतनी हुई हैं, पहले अपने व्यूअर्स को भी दिखा देते हैं कि एग्जैक्टली क्या हुआ है और फिर आपसे सवाल और जवाब का सिलसिला जो है वो शुरू करते हैं। तो नाज़रीन, एक ये क्लिप्स हैं जो नवाज शरीफ साहब की स्टेटमेंट है 16 तारीख की, वो फिर उसके बाद प्राइम मिनिस्टर साहब की है और फिर नवाज शरीफ साहब की आज की जो क्लिप्स हैं वो बड़े इंपॉर्टेंट हैं। इनको एक सीक्वेंस में देखिए, उसके बाद हम गुफ्तगू जारी रखते हैं। मेरे ख्याल है कि हमें मार्शल लॉ की बजाय हमें इनकी इस्लाह पे जोर देना चाहिए और अगर ये इस्लाह के काबिल नहीं है तो फिर मेरा ख्याल है कि यकीनन हमें तब्दीली की बात करनी चाहिए थ्रू कॉन्स्टिट्यूशनल मीन्स। ये बताएं कौन सी ऐसी शख्सियत लाएंगे जिसके ऊपर 500 सूबे भी मुत्तफिक हो जाए और कश्मीर भी मुत्तफिक हो जाए। ये नहीं हो सकता। ये साजिश हो, अगर कोई करेगा तो वो मुल्क के तोड़ने की साजिश करेगा। मैं आज आपको बताना चाहता हूं कि लॉन्ग मार्च के जरिए हम बहाल, हम हुकूमत में होते या ना होते, जुडिशरी ना होती, मुझे एक्सटेंशन दी गई 6 महीने और फिर मुझे 6 महीने और करते करते मुझे 2.5 साल हो गए। अभी भी मैं एक्सटेंशन पे हूं। तो इसलिए उनको अब शर्म आनी चाहिए। हम अगर आमरीत का मुकाबला कर सकते थे और जेलों में हम पड़े रहे मगर कोई कंप्रोमाइज 9 साल नहीं किया, तो क्या आज हम इनकी तनकीद से घबरा जाएंगे? हम इनकी तनकीद से नहीं घबराते। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी फेडरल पार्टी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 4 सूबों में है। पीपल्स पार्टी जो है वो गिलगित बल्तिस्तान में है और जो कश्मीर, आज़ाद कश्मीर के वजीर आजम हैं वो भी पीपल्स पार्टी की सपोर्ट से कामयाब हुए। तो इसलिए पूरे मुल्क में पीपल्स पार्टी की कोलिशन है। तो लिहाजा एक फेडरल पार्टी का जिंदा रहना मुल्क के मफाद में है। मुझे जो डर है, जो मुझे खौफ है, वो ये है कि अगर हमें भी ये इनको किसी गैर आईनी तरीके से निकालने की अगर ये कोशिश करने की जो बातें करते हैं, तो मुझे बताएं कि फिर अगर हम भी कोलिशन गवर्नमेंट और मफाहमती सियासत और आज तक एक भी सियासी कैदी हमारे दौर में नहीं है, तो कौन सा ऐसा लाएंगे जो पूरे मुल्क को इकट्ठा कर ले? अवाम अगर तब्दीली चाहते हैं तो फिर तब्दीली बर वक्त आनी चाहिए। तब्दीली अगर लेट हो जाए तो उससे फिर मैं समझता हूँ कि फिर मामलात जमहूरियत से निकल के, जैसे कि बहुत सारे लोग इस कोशिश में रहते हैं कि किसी और तरफ भिजवाने की कोशिश करें। मैं किसी किस्म की इंजीनियर्ड या स्पॉन्सर्ड किस्म की तब्दीली का मैं ख्वाहिशमंद नहीं और मैं उसका सपोर्ट भी नहीं करूँगा। मैं समझता हूँ कि तब्दीली जो है वो इस सिस्टम के बीच में से आनी चाहिए। उसके कई रास्ते हैं। जमहूरियत को मैं अगर नहीं डिफेंड करता तो क्या किसी मार्शल लॉ का इस्तेमाल करूँगा?
کیا کسی ڈکٹیٹرشپ کا استقبال کروں میں؟ آخر ہمیں بھی تو میرا خیال سوچنا چاہیے کہ ہم 60 سال ہو گئے ہیں جمہوریت سے ڈکٹیٹرشپ، ڈکٹیٹرشپ سے جمہوریت، پھر جمہوریت سے ڈکٹیٹرشپ، اس کے بعد آدھا پاکستان ہم نے گنوایا اسی میں ہی، اور اب یہ پاکستان جو ہے یہ بھی ایک عجیب قسم کی کیفیت کا شکار ہے۔ شیٹی صاحب آپ نے بہت کچھ دیکھ بھی لیا اور سن بھی لیا، اب اس کا سیکوینس اس طرح ہے، نواز شریف صاحب 16 کو بولے، 18 تاریخ کو گیلانی صاحب بولے، اور آج پھر نواز شریف صاحب نے کافی کلیئر باتیں کر لی۔ 2 ہفتے پہلے جو ہم نے بات کی تھی کہ ایک غیر آئینی طریقہ کے بارے میں سوچ بچار ہو رہی ہے کہیں، اور اس کو آئینی شکل دینے کی بھی سوچ ہو رہی ہے کہ آرمی اگر انٹرونشن کرتی ہے آن دی آرڈرز آف دا سپریم کورٹ تو وہ یہ کہیں گے یہ کو نہیں ہے یہ، اور ایک نئے پی سی او کی ضرورت نہیں ہے، ہم تو سپریم کورٹ کی مدد کے لیے آئے ہیں، مگر گورنمنٹ کی چھٹی کرا دی اور پھر ایک انٹرم گورنمنٹ بنا لی ہے، کچھ کر لیا جو اس کو لیجیٹیمیسی مل جائے گی، جس کو سپریم کورٹ لیجیٹیمیٹ کر دے گا۔ میں نے یہ کہا تھا کہ یہ اس کو شکل بنائی جائے گی اس کی کہ یہ آئینی ہے، اگر ایکچولی یہ غیر آئینی ہوگا۔ اس کے بعد یہ بات ہوئی، میرا خیال ہے اس سے ہمارے سیاستدانوں میں، اور جب میاں نواز شریف صاحب میں غالباً زیادہ یہ لوگ تھوڑے پریشان ہو گئے کہ اس کا مطلب ہے کوئی بات کھچڑی کوئی پک رہی ہے اور اب ہمیں کیا کرنا چاہیے، مگر بھول گئے کہ میں نے یہ کہا تھا کہ یہ کامیاب نہیں ہو سکتا اگر میاں صاحب جمہوری راستے میں اور اس کے راستے میں رکاوٹ بن کے کھڑے ہیں، رکاوٹ بن کے کھڑے ہیں، کیونکہ اگر ایسی کوئی چیز ہوتی ہے تو پیپلز پارٹی کی چھٹی ہوتی ہے تو میاں صاحب اس کا فائدہ اٹھانے کی نہ کوشش کریں، بیکاز ہی ول پلے انٹو دی ہینڈز آف دی ادر فورسز، تو پھر بڑا مشکل ہو جائے گا اس سلسلے کو آگے چلانے کے لیے۔ مگر اس کے بعد پھر ہم نے دوسرا سلسلہ دیکھا، ہم نے سوچا کہ نہیں ایک اور بھی چیز ہو سکتی ہے، ان ہاؤس چینج ہو سکتا ہے، اور ان ہاؤس چینج میں میں نے پھر مختصراً یہی کہا کہ نمبرز میں ووٹ آف نو کانفیڈنس لانچ ہو سکتا ہے، میاں صاحب کے بغیر سے کامیاب نہیں ہو سکتا۔ تو میں نے کہا ان دونوں سچویشنز میں چابی جو ہے وہ میاں صاحب کے ہاتھ میں، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ میاں صاحب تالا کھولنے کی کوشش کرتے ہیں یا تالا کو بند رکھ کے باہر ہی بیٹھے رہتے ہیں۔ اب یہ جو 3 چیزیں آپ نے دکھائی ہیں جس کے بارے میں ہم اگلی بریک کے بعد ٹائم میرا خیال ہے کہ میاں صاحب نے چابی نکال لی ہے، تالے میں ڈالی ہے یا نہیں ڈالی، اب تالے میں وہ دھمکی دے رہے ہیں کہ ہم تالے میں ڈال کے اس کو کھولنے کی کوشش کر سکتے ہیں، اور میرا آج کا تجزیہ یہ ہوگا کہ کس طریقے کے ساتھ ان کی کیا کوشش ہوگی، پیچھے سامنے کیسے یہ چابی ڈالنے کی کوشش کریں گے، اور اگر یہ تالا کھولتے ہیں تو جب تالا کھولیں گے تو کھڑکی میں سے یا دروازے میں سے یا کبڈ میں سے کیا نکلے گا، کیا انہیں احساس ہے کہ وہ کیا نکلے گا، یا یہ امید پر بیٹھے ہوئے کہ وہاں کوئی ایسی چیز نکلے گی یا خالی چیز ہوگی ہم چھلانگ مار کے اندر چلے جائیں گے۔ بس یہ بریک کے بعد سیٹی صاحب آپ سے پوچھیں گے ناظرین، کیونکہ ایک بڑی امپورٹنٹ بات ہے، جو پہلے بات ہو رہی تھی وہ کسی غیر آئینی اقدام کی تھی، اب تو جو بات ہو رہی ہے وہ یہ کہ قانونی طریقے سے، آئینی طریقے سے کس طرح سے تبدیلی لائی جا سکتی ہے۔ یہ بہت امپورٹنٹ سوال ہے، کیونکہ اگر یہ نو کانفیڈنس موشن اگر لایا جاتا ہے اور یہ سکسیسفل بھی ہو جاتا ہے تو واٹس رانگ ود اٹ، اس میں غلطی کیا ہے، اس میں غلط کیا ہے؟ کیونکہ سیٹی صاحب کہتے ہیں کہ اندر سے نکلے گا کیا، ایک بہت بڑا سوال ہے، اور اس کا جواب بھی ہم سیٹی صاحب سے لیں گے ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا۔